अच्छा लई हम क्यों पाकिस्तान के भाई हैं आप? अब्बू भाई एकदम ये भी हम पाकिस्तान क्यों के पाकिस्तान के? मरवत साहब। ये जेडी है कि मरवत साहब? अरे हम लोग को सदा जिंदगी एमपीएम कह रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमरान खान, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जिस तरह मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जिस तरीके से, जिस तरीका अंदाज से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये चीज तो नामुमकिन है कि अल्ताफ हुसैन साहब अगर सियासत के बादशाह ना होते। आपको अल्ताफ हुसैन साहब के माजी की अगर मैं याद दिलाना चाहूं तो 6 साल, ये कराची के लोग बिलखसूस मुहाजिर लोग ये याद रखें, 6 साल अल्ताफ हुसैन साहब ने एक 50 बाइक पे 6 साल बैठ के अल्ताफ हुसैन ने अपनी कौम के लिए मेहनत करी। अल्ताफ हुसैन को किस चीज की कमी थी? पहले तो मेरा यह सवाल है उन लोगों के लिए, अगर जो लोग अल्ताफ हुसैन के बारे में ये कहना चाह रहे हैं कि अल्ताफ हुसैन अपनी अयाशियों के लिए सियासत में आया, या वो ये लोग ये कहना चाह रहे हैं कि अल्ताफ हुसैन अपने मकासद के लिए सियासत में आया, तो मेरा उन लोगों से एक मासूमाना सवाल ये है कि जिस बंदे के खुद के भाई अमेरिका में बैठे हुए थे, उस बंदे को क्या जरूरत थी इस तरह धक्के खाने की, मारे खाने की, लहूलुहान होने की? क्या जरूरत थी उसको? अल्ताफ हुसैन के जो दिलो दिमाग में जो चीज आई वो यही थी कि मुहाजिरों का कोई वारिस नहीं था। जब मुहाजिर पाकिस्तान में आए थे तो उन्हें पाकिस्तानी नहीं, उन्हें मुहाजिर के नाम से लोग पहचानते थे। लोग उनको पाकिस्तानी समझते ही नहीं थे, लोग कहते थे कि ये इंडिया से आए हैं। अल्ताफ हुसैन ने मुहाजिरों को एक कौम बनाया, एक कौम का कायद बने, और उसके लिए उन्होंने 6 साल एक 50 बाइक पे मेहनत करी। ये मेहनत ना मुस्तफा कमाल ने करी, ना खालिक मकबूल सिद्दीकी ने करी, ना किसी और बड़े एमकेएम के रहनुमा ने करी। जो मेहनत अल्ताफ हुसैन साहब ने करी, आप तमाम लोगों के सामने इस चीज का वाज़ेह पैगाम है कि मेहनत के बगैर ना इंसान आगे जाता है, ना ऊपर पहुंचता है, और जो लोग मेहनत करते हैं वही बुलंदियों को छूते हैं। जिस बंदे ने 6 साल एक 50 पे बैठ के अपनी कौम के लिए आवाज उठाई, मारे खाई, धक्के खाए, लहूलुहान हुआ, आज वो कौम के रहनुमा, वो रहनुमा उस टाइम उसी कौम में शामिल थे, उनको इस बंदे ने उनको आगे आने की हिम्मत दी। आज ये वही लोग हैं जिन्होंने इस बंदे का बाइकाट करके अपने आप को रहनुमा कहलवाया और अपनी पार्टियां बनाई। लेकिन इनकी पार्टियों से पहले वो वाहिद लीडर था जो अपनी कौम को जगाता था, अपनी कौम को यकजा करता था, वो था सिर्फ अल्ताफ हुसैन। अब अल्ताफ हुसैन ने जो 22 अगस्त 2016 को किया, उसकी बारह उन्होंने अपनी कौम से, उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उस वक्त के वजीर आजम पाकिस्तान, फिर आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब से उन्होंने इस चीज की खत लिख के माफी मांगी कि उनसे ये बारह गलती हुई, उन्होंने गुस्से में ये किया। जब उनसे ये सवाल सहाफियों ने पूछा कि आपने 2016 में 22 अगस्त 2016 को इस तरह का जो काम किया क्यों किया, तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा मैं तंग आ चुका था। हमारे लापता कारकुनान, हजारों कारकुनान जो लापता थे, उनकी बाजियाबी के लिए बोलते हैं हमने बहुत मेहनत करी, भूख हड़ताल करी, एहतजाज करे, हड़तालें करी, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत के कानों में जूं तक नहीं रेंगी। इसलिए अल्ताफ हुसैन कह रहे हैं कि मैंने गुस्से में आके, तंग आके इस निजाम के खिलाफ में बोला। तो उसका जो फायदा था, उस चीज आपको ऊपर लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करी, लेकिन जितने भी कोशिश कर लें, जिस बंदे ने अपनी कौम के लिए 6 साल इस तरीके से मेहनत करी और इससे कबल भी बेतहाशा मेहनत करी और इसके बाद भी अपनी कौम के लिए मेहनत करता रहा, तो उसकी मेहनत कभी जाया नहीं जा सकती और कौम हमेशा उसके साथ खड़ी है। आज भी अगर कराची का सर्वे आप कर लें, कराची के जो रिहायशी लोग हैं, बिलखसूस जो यहाँ के रहने वाले पुराने लोग हैं, चाहे वो मुहाजिर हैं कि नहीं है, उनसे आप जब भी पूछेंगे उनके मुंह पे लफ्ज अल्ताफ आएगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं आएगा। और ये जितने अभी के लोग हैं, मुस्तफा कमाल समेत, इन तमाम लोगों को लोग बुरा भला ही कहेंगे, कोई भी अच्छा नहीं कहेगा, लेकिन भाई के नाम पे आज भी लोग फिदा हैं, पहले भी थे और आगे भी आपको नजर आएंगे।
اور اس کے ساتھ ساتھ جو الطاف حسین کے ایک نئے انداز میں جو سیاست ہے، آپ سب کو پتہ ہے ماضی میں الطاف حسین صاحب نے جو ایم کیو ایم کی غلطیاں تھی، دیکھیں کوئی بھی انسان ہو یا کوئی بھی جماعت ہو، کوئی بھی ادارہ ہو، دیکھو ہر ایک چیز کے اندر غلطی ضرور ہوتی ہے. ہم تمام انسان ہیں، ہم خطاؤں کا پتلے ہیں، ہمارے اندر کوئی نہ کوئی غلطی، کوئی نہ کوئی کوتاہی ضرور ہوتی ہے. وہ الطاف حسین صاحب میں بھی وہ کوتاہی تھی. انہوں نے ماضی میں جس طرح اپنا بھائیوں کے بدلے لیے یا اپنی قوم کے بدلے لیے یا جس طرح بھی ہو، وہ تمام کی تمام چیزیں آپ لوگوں کے سامنے. لیکن ابھی الطاف حسین کا جو ذکر ہے، جو ان کی اپنی ایک کمیٹی جو لندن میں ایم کیو ایم لندن میں بیٹھی ہے، اب اس میں الطاف حسین نے جو تذکرہ کرا، وہ تذکرہ یہی ہے کہ اپنی قوم کو اب قلم ان کے ہاتھ میں دینا ہے، اپنے بچوں کے ہاتھ میں اب قلم دینا ہے، اب اپنے بچوں کو آگے بڑھنے کے لیے پڑھائی کی طرف بھیجنا ہے. تو یہ بہت خوش آئند بات ہے. اگر اس کے دو نظریے دیکھے جائیں، ایک نظریہ یہ کہ شاید الطاف حسین صاحب سیاست میں آنے کے لیے یا پاکستان کی سیاست میں آگے بڑھنے کے لیے ان کا یہ اقدام بہت مؤثر ہے کہ وہ اپنی قوم کے لیے ایک نیا انڈرسٹینڈنگ طریقہ لے کے آئے ہیں، جس میں وہ اپنی قوم کو قلم دے رہے ہیں، نہ کہ وہ پرانی سیاست جو 92 کی سیاست تھی، جو 90 کی دہائی کی سیاست تھی، اس سیاست کو ترک کر کے. کیونکہ میں نے پچھلے ویلوگ میں بھی یہ کہا تھا کہ اب اگر ایم کیو ایم کو یا الطاف حسین کو یا کوئی بھی ایسی جماعت ہو جو ایک لسانی بنیاد پہ کھڑی ہو، وہ اب لسانی بنیاد پہ وہ اب نہیں چل سکتی، جبکہ وہ پوری پاکستان کی قیادت نہ کرے. تو الطاف حسین اس ٹائم پوری پاور میں ہے کہ وہ پاکستان کی قیادت کرنا چاہتے ہیں، نہ کہ صرف ایم کیو ایم کراچی کی. کیونکہ ان کو بھی اس چیز کا پتہ ہے کہ جس طرح کی حلقہ بندیاں 2018 کے بعد ہوئی ہیں، ان حلقہ بندیوں پہ یہی وجوہات ہے کہ ہر حلقے میں اب ہر پارٹی کا امیدوار ہوتا ہے اور ہر حلقے میں ہر قوم، ہر نسل کے لوگ ہیں. تو صرف ایم کیو ایم نہیں جیت سکتی. ایم کیو ایم جب جیت سکتی ہے جب ایم کیو ایم تمام لوگوں کے دلوں پہ راج کرے گی. اس میں تمام پٹھان، مہاجر، سندھی، سرائکی، بلوچ، تمام لوگ اس میں شامل ہوں گے جب ایم کیو ایم ان پر راج کرے گی. اور یہی ٹرک الطاف حسین آپ آزمانا چاہ رہے ہیں، جو آنے والے وقتوں میں آپ لوگوں کے سامنے نظر آئے گی کہ الطاف حسین صرف مہاجروں کی اب قیادت نہیں کریں گے، الطاف حسین پوری پاکستان کی قیادت کریں گے، جس میں تمام قومیں، تمام نسلیں، تمام زبانیں ہوں گی. تو یہ بہت خوش آئند بات ہے. اگر الطاف حسین کو اس چیز کی اجازت ملتی ہے اور وہ اس چیز پہ عمل کرتے ہیں تو یہ مہاجروں کے لیے بہت اچھی بات ہے. اس میں لسانی بات نہیں ہونی چاہیے. پٹھان، سندھی، مہاجر، بولو، ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم پاکستان کے پرچم تلے ہیں اور ہم نے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے، ہماری نوجوان نسلوں نے آگے لے کے جانا ہے. اور اس کے لیے ہم سب نے مل کے کوشش کرنی ہے کہ ہم پاکستان کو آگے لے کے جائیں. جتنا نوجوان پڑھائی میں زیادہ دھیان دیں گے اور نوجوان ترقیاں کریں گے، اس سے ہمارے پاکستان تو سب سے زیادہ بہتری ہوگی، ہمارے مستقبل کے لیے سب سے زیادہ بہتری ہوگی. یہی چیز، یہی ویژن عمران خان صاحب کا تھا اور یہی اب الطاف حسین صاحب کا بھی نظر آ رہا ہے.
है।